बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डाइजेस्टिव सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम नेन बमुंगवायु एसोपैगस। समवायु एजोपैगस या ओसोपैगस सही शो याद साथ ही एजोपैगस चिकम दे ओसोपैगस दे तमुंगवायु फूड 5 सोरतायु जनरल तसवायु द खुराक नालय फूड 5 या द खुराक नालय याद साथ ही दा यो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर संगई द शेप संगई द ट्यूब पशांति ट्यूब नहीं ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर भी दा संग स्ट्रक्चर भी ट्यूब लाइक। फॉर एग्जांपल यो स्टॉमिक दुमरा नहीं गट भी वो खैर द यो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर भी इजोपैगस से भी यो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर द टोटल लेंथ टोटल लंबाई द सुमरई द स्टार्ट नवाला द एंड ऑफ ओरी द टोटल लंबाई भी 25 सेंटीमीटर सुमरवी 25 सेंटीमीटर द लंबाई भी लेंथ भी सही शू और चौड़ाई सुमरई टोटल वेट सुमरई चौड़ाई दी भी सिर्फ 2 सेंटीमीटर 2 सेंटीमीटर द चौड़ाई भी याद साथ ही दा स्टार्ट की द कम पॉइंट ना दा कम चले द ओपनिंग दे दी तमंगवायु गलेट GULLET गलेट द ओपनिंग न बर सही सवी द स्टार्ट फ्रॉम पेरिंग्स द चाना स्टार्ट कीगी द पेरिंग्स न बर दना से शेप्रो तो पेरिंग्स हो सही ना इंड ऑफ कीगी चरता इंड विद स्टॉमिक स्टार्ट द पेरिंग्स न शो और एंड ऑफ चर्त शो पर स्टॉमिक बांधे या साथ ही दाची कम जे बांधे प्रोत दे दना शातत सिदी और मखितति सिदी शातत से प्रोदी पोस्टीरियर ते सपराते दी इंटीरियर मखितति सपराते दी यो खुदा मेन पॉइंट दारे चिदा पर कम रीजन के लिए दाप थोरेसिक कैविटी के लिए सही ना थोरेसिक रीजन या पर थोरेसिक कैविटी की भी इंटीरियर ददन सिवी सारी पोस्टीरियर आओ इंटीरियर ददन सपराते भी मखितति सपराते भी और शातति सपराते भी नो ददन शात भी पोस्टीरियरली ददन भी वर्टेब्रल कॉलम पोस्टीरियर तिसे भी शाता वर्टेब्रल कॉलम इंटीरियर तिसे भी द मखित से भी नो द मखित हो यवी ट्रेकिया बल भी कम चे मेजर आर्टरी द कम तचे मंगसवायु आयोटा और प्लस दी रीजन माने से शेप्रूती द बारा हार्ट जड़ा द शेवी हार्ट नो इंटीरियरली द तसे शेवी मखिता हार्ट वर्तवी ट्रेकिया वर्तवी औ आयोटा भी पर मिडल पार्ट जी बानी आयोटा भी बारा ट्रेकिया भी और लोअर रीजन बानी इंटीरियरली से भी हार्ट भी बल पॉइंट याद साथ ही पोस्टीरियरली दत्त से भी वर्टेब्रल कॉलम और द्वाड़ो साइडून दत्त से भी लंग्स राइट एंड लेफ्ट लंग्स सही ना नुदावी एजोपैगस फुट 5 दे तमंगवायु ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर भी दे दो टोटल लेंथ 25 सेंटीमीटर चौड़ाई 2 सेंटीमीटर भी
د پیرنګس نه سٹارټیږي په ایسوفیګس په سټامک باندې ختمیږي. شاته تی سوي ورټیبرل کالم مخې ته ورته صحیح ټریکیا آیوټا اینڈ هارت. اوس سٹارټ چې د کم پوینټ نه اخلي دې ته موږ وایو سپینکټر. اینډ کیږي چې په کم پوینټ باندې دې ته موږ سپینکټر وایو. سپینکټر وایي یو داسې ګول کړی ته، ګول کړی نه وي، رنګ ته موږ څه وایو سپینکټر. نو دلته سرکولر مسلز وي او دا سرکولر مسلز کنټریکټ کیږي او ریلیکس کیږي. نو د دې سرکولر مسلز د کنټریکشن او ریلیکسیشن د وجې چې کوم شیز جوړیږي دې ته موږ وایو سپینکټر یا وال ورته وایو. صحیح شو؟ څه ورته وایو؟ سپینکټر یا وال، VALVE وال یا سپینکټر. نو یاد ساتئ په دې کې 2 سپینکټرز وي. په دې کې څو سپینکټرز وي په ایزوفیګس کې؟ په ایزوفیګس کې 2 سپینکټرز وي. سپینکټرز پکې څو وي؟ 2. یو وي اپر ایزوفیجیل سپینکټر او یو وي لوور ایزوفیجیل سپینکټر. لوور ایزوفیجیل سپینکټر موږ دې ته وایو او اپر ایزوفیجیل سپینکټر موږ دې ته وایو. ایزوفیجیل سپینکټر موږ دې ته وایو، لوور ایزوفیجیل سپینکټر موږ دې ته وایو. یاد ساتئ دلته 2 دلته څه وي؟ دې کې وي 2 sphincters. यह भी upper esophageal sphincter, यह भी lower esophageal sphincter. upper esophageal sphincter दा यो sphincter सी कम दे याद साथ ही दा involuntary ने भी दा voluntary भी सही शो से भी दा voluntary दा बवी the will of human beings स्ता द ख्वाहिश मुताबिक बदा कंट्री कीगी और रिलैक्स कीगी. कम तक मुझ सवायु वोलेंट्री सही ना. द लोअर इजोफेजियल स्फिंक्टर चिकम दे द इनवोलेंट्री दे से दे इनवोलेंट्री दा बस मुंग द विल मुताबिक नवी सही शो द विल मुताबिक बा नवी दाबा इनवोलेंट्री दाबा वोलेंट्री. बल पॉइंट याद साथ ही द तमंगवायु क्रेको एजोफेजियल स्फिंक्टर या क्रेको पेरेंजियल स्फिंक्टर HI दे तमंग क्रेको पेरेंजियल स्फिंक्टर हम वायु सही शो. अपर चिकम स्फिंक्टर दे इजोफेजियल स्फिंक्टर दे तमंग क्रेको पेरेंजियल स्फिंक्टर हम वायु या वर्ता पेरेंगो एजोफेजियल स्फिंक्टर हम वायु. पेरेंगो एजोफेजियल स्फिंक्टर त देव जो च बर पेरिंग्स दे लांदी एसोफेगस दे दौड़ प मेंस की चिकम चिक पॉइंट दे कम स्फिंक्टर दे तमंग देव जी पेरेंगो एजोफेजियल स्फिंक्टर वायु. द्वेम दे तमंग अपर स्फिंक्टर हम वायु सही शो. नो क्रेको एजोफेजियल स्फिंक्टर मतवायु. लिवर चिकम दे दायो दे तमंग वायु कार्डियक स्फिंक्टर या गैस्ट्रो एजोफेजियल स्फिंक्टर या लोअर एजोफेजियल स्फिंक्टर दे तमंग द्रे नमूना वायु कार्डियक स्फिंक्टर वाली दलता औरता हार्ट प्रूती. द्वेम गैस्ट्रो एजोफेजियल स्फिंक्टर गैस्ट्रो औरता वाली दा स्टमक दे स्टमक तमंग गैस्ट्रो वायु नो द स्टमक और द एसोफेगस प मंस की दा वालवी नो द देवा जिता वायु गैस्ट्रो एजोफेजियल स्फिंक्टर सही दा या लोअर एजोफेजियल स्फिंक्टर मोरता वायु सही शो. और दे तबल नुमंग सवायु अपर गैस्ट्रिक वाल या अपर गैस्ट्रिक स्फिंक्टर मोरता वायु सही ना. नो देखिए मेन द्वा गेटू ने यो अपर गेटी यो लोअर गेटी. अपर गेट बे खुराक एंट्री कई लोअर गेट बे खुराक सशे कई आउट कई. देखिए बा वन वे फ्लो की द फूड और द लिक्विड सही शो मतलब वाटर दी बल लिक्विड डेकार सही मतलब सुमर खुराक दाखले द टोल बस शे की वन वे फ्लो की द बरन बराजी लांदे बा स्टमक तजी कलच दासे की नो दे तबे मंग सवायु एंटी पेरिस्टालिटिक मोमेंट या वॉमिट
کله چې د کم چې سټریټ داسې راځي دا پیرسټالټیک مومنټ دی، کم چې داسې واپس ځي دا انټي پیرسټالټیک مومنټ دی. نو دا قسم چې کومې ټیوب لایک سټرکچر دی ته موږ وایو ایسوپیګس، او دا د جی آی ټریک پیلا ټیوب لایک سټرکچر. د دې به جوړ لسنئ دا ایزوپیګس سټرکچر بس یارانو. What is the structure of esophagus? Structure वैसे ही क्रॉस बेदा से कट को लावल बवी एडवांटेशिया कम दे चमंग एक्सटर्नल वाल्व. फॉर एग्जांपल नामक दासी ट्रांसवर्स कट को बसो लेयर्स एसोपेगस बयात साथ ही द चलोर्स लेयर्स ना जोड़ी दसो द 4 लेयर्स ना आओ दा 4 लेयर्स चिकम दी देखे बा एक्सटर्नल लेयर चिकमी दा प्रोटेक्टिव लेयर बिया बा दग तमंगवायु एडवांटेशिया बल लेयर चिकमवी आ लेयर मसल लेयर वी चिदाबा द दी वाल कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन रिस्पॉन्सिबिलिटी बा द हागवी सही ना. द्रेम चिकम वाल भी दे तमंगो सब म्यूकोजल लेयर और द दी रिस्पॉन्सिबिलिटी सदा पदी की नर्व्स वेसल्स लेम्फोसाइट्स और दादा शिजुना बदे की मौजूद भी दा एक्सटर्नल लेयर चिकम दे तमंगवायु एडवेंटेशिया द एडवेंटेशिया ने चिदा द्वेम कम लेयर दे दा वाइट दे तमंगवायु मस्कुलर लेयर मैस्कुलर लेयर दा द्रीम चिकम दे तमंगवायु सब म्यूकोजा लेयर दा इंटरनल चिकम दे दायो दे तमंगवायु म्यूकोसा लेयर सही शो द टोल ना इंटरनल भी म्यूकोजा द टोल ना एक्सटर्नल भी एडवांटेशिया याद साथ ही मूंग वेली ची ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दे पकार दा ची दा मेंस गोल वे को दा मंस ची कम दे दा गोल नहीं कम ची म्यूकोजा दा फोल्डेड सही दा सी फोल्डेड फॉर्म की दा फोल्डेड वाले दे दा फोल्डेड दे द वजह दे ची दलता पेरिस्टालिटिक मूवमेंट कीगी और पेरिस्टालिटिक मूवमेंट ची कीगी नु दी फोल्डिंग द वजह ना पेरिस्टालिटिक मूवमेंट से भी स्ट्रांग भी और पावरफुल भी सही शो दा बिल्कुल दा सी गोल नहीं दा सी फोल्डेड फॉर्म की भी सही ना. नु एक्सटर्नली दे एडवांटेशिया द एडवांटेशिया पर द्वेम वी मैस्कुलर लेयर और द मैस्कुलर लेयर नवी सब म्यूकोजा लेयर और द सब म्यूकोजा न दन नवी म्यूकोसा लेयर याद साथ ही एक्सटर्नल यादा प्रोटेक्टिव लेयर ची भी दाद फाइब्रस टिश्यू न जोड़ भी और दा से भी कवरिंग लेयर हुई देन दन ची दाकम लेयर दे तमंगवाई मैस्कुलर लेयर और दलता 2 टाइप मसल्स भी एक्सटर्नल ची कमी दे दीजी पोरे दा बा लॉन्गिट्यूडनल भी पदे लेंथ के बाद से रागली भी सही ना. दन ची कमी अबा सर्कुलर भी दा से बा तावी वी हाँ दा से बा सर्कुलर भी नो एक्सटर्नल लेयर ची कम दे अगबा लॉन्गिट्यूडनल मसल लेयर भी इंटरनल जी कम दे अगबा से भी सर्कुलर लेयर भी सही शो. बल पॉइंट याद साथ ही एजोपेगस की चिकम स्टार्टिंग पॉइंट दे दा दीजना बारा दा और दीजना लांदी दा बर चिकम दे दी की वी स्केलेटल मसल्स होम वी जेड वी सही शो स्मूथ पकी कम हुई स्केलेटल से वाई स्मूथ कम हुई
लोअर रीजन کې با स्मूथ سیوای صحیح شو دلته با ډیر زیات سموث وي سکیلیټل به لوګ وي دلته به سکیلیټل ډیر وي سموث به لوي او دا منځ چې کوم دی دا به میکسډ وي میکسډ مسلز بدلتی وي صحیح شو پوه شئ ځکه موږ دلته ویلو چې فرست وال چې کوم دی دا موږ سره ولانټري دی او دا انولانټري دی دلته به ولانټري مسلز ډیر وي دلته به انولانټري مسلز ډیر وي صحیح شو بل دی سب میوکوزا لیر نو سب میوکوزا تړ لیر دی څه شی دی تړ لیر دی د چا د ایزوپیګس په دې لیر کې به څه وي نروز به وي ویسلز به وي ګلینډز به وي او لیمفوسایډز به وي لیمفوسایډز به وي صحیح شو په دې کې به څه وي په سب میوکوزا کې نروز اینډینګ به وي ویسلز به وي ګلینډز به وي او لیمفوسایډز به وي کوم چې میوکوزل لیر دی دا یاد ساتئ میوکوزل لیر مینلی د 3 لیئرز نه جوړ دی فردر د 3 لیئرز نه جوړ دی دا ایکسټرنل ریجن چې کوم دی دا لګ مسکولر وي د سموث مسلز نه جوړ وي صحیح ده کوم چې د سب میوکوسا سره اٹیچ دی د دې نه دننه چې دا کوم ریجن دی دا جوړي د کنیکټیو ټیشو نه چا نه جوړ وي کنیکټیو ټیشو نه بل دا به چې ټول نه انټرنل کم دا لیر دی نو دغه ته موږ میوکس ممبرین نو دا ایکسټرنل دا سایډ چې کوم دی کوم چې د سب میوکوسا سره اٹیچ دی دا به چا نه جوړي د سموث مسلز نه د دغه نه چې دننه دا کوم ځای دی کوم چې میډل لیر دی د میوکوزا د میوکوزا به پردر چې کوم میډل لیر دی دغه جوړي د کنیکټیو ټیشو نه صحیح ده او د ټول نه انټرنل د دې ایزوپیګس د ټول نه انټرنل چې دننه ته کله دا کولاو کې او دننه کوم لیر ته راځي نو هغه ته به موږ میوکس ممبرین میوکس ممبرین صحیح ده نو میوکس ممبرین به د میوکوزا لیر د ټولو نه انټرنل لیر دی صحیح شو او دا میوکس ممبرین به جوړ څه نه وي دا به د نان کیراټینایزډ سکویموس سټریټیفاید اپیتھیلیم نه صحیح شو کوم چې سټریټیفاید اپیتھیلیم دی سکویموس نو موږ ویل چې سکویموس سټریټیفاید اپیتھیلیم 2 ټایپس دی یو کیراټینایزډ دی یو نان کیراټینایزډ دی نو جب دا به جوړي د نان کیراټینایزډ سکویموس سټریټیفاید اپیتھیلیم نه وجه بدای چې دا لک سخت وي دا اپیتھیلیم او په دې لار باندې مختلف شیزونه را روان وي نو د دې د شلیدو د زخمی کېدو چانسز به کم وي نو دا به پروټیکشن زیات پرووایډ کوي انټرنل کنیکټیو ټیشوز ته یا انټرنل مسلز ته یا انټرنل میوکوزل لیر ته صحیح شو نو سټرکچر به د ایسوپیګس څه وي 3 لیئرز نه به 4 لیئرز نه به جوړي ایڈوانټیشیا ایکسټرنل میسکولر لیر سیکنډ سب میوکوزا لیر تھرڈ او انټرنل ته بسو میوکس میوکوزا خو په میوکوزا کې پردر بیا 3 وي سموث مسلز وي دا سب میوکوزا ته نږدې وي بیا پسې کنیکټیو ټیشوز وي بیا پسې انټرنل نه ټول انټرنل لا کوم چې فولډډ تاسو ته دا بلیک لاین ښکاري دغه کورینګ لیر چې کوم دی دغه ته موږ میوکس ممبرین صحیح شو او جوړ چای نه د اپیتھیلیل ټیشوز نه بل یاد ساتئ د ایزوپیګس فنکشن به صحیح د ایزوپیګس مین فنکشن دا دی چې دا به فوډ فیرسټالیسس فوډ به د دیز نه راوړي سټامک ته د پیرنګس نه به خوراک راوړي موومنټ به ورکوي خوراک لا او دغه موومنټ چې کوم کیږي دا د مسلز د کنټریکشن او ریلیکسیشن د وجې نه کیږي او دغه کنټریکشن او ریلیکسیشن چې کوم کیږي او کنټینیوس موومنټ رواني بولس کنټینیو لاندې رواني دی موومنټ موږ پیرسټالیټیک موومنټ څورته وو پیرسټالیټیک موومنټ نو ایزوپیګس بس کوي پیرسټالیټیک موومنټ به کوي خوراک لبا موومنټ ور کوي د پیرنګس نه چرته سټامک ته بل د دبه مسلسل سیکریشن کیږي میوکس ممبرین نه چې دنه کم گلینډز دي هغه به سیکریشن کوي او هغه چې کم سیکریشن کوي نو هغه ته موږ سوایو میوکس سب میوکوزا کې چې کم گلینډز دي او هغه میوکس با د ایزوپیګس همیشه د پاره چې ساتي لوند ساتي مویست به ساتي فریکشن باغه ختمي صحیح شو څه به ختمي
फ्रिक्शन लुब्रिकेंट بای نو خوراک چې راځي نو خوراک به ډیر په اسانۍ سره لاندې ځي. که میوکس نه وي نو خوراک به ډیر په مشکله سره لاندې روان وي. بل چې کوم اپیتیلیل لیر دی د هغه د خرابېدو د رف کېدو چانسز به هم ډیر وي. خو چې کله میوکس سیوای نو به ډیر ایزیلی خوراک لاندې